हेलो, सब कैसे हैं? खुदावंद यस्सु ने कहा, और जो ढूंढता है वो पाता है, जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। वो हमें बताता है कि अगर हम खुदावंद की आवाज को आजिज़ी से सुने तो ये उसका खैर मकदम होगा। आज मैं जो मजमून पढ़ने जा रहा हूं वो बहन सनयो का है, जो उसके खुदावंद के इस्तकबाल के बारे में है, और इसका उन्वान है खुदा की जानिब मेरे सफर में हायल रुकावटें और मोड़। मैं ये आपको पढ़कर सुनाता हूं। मैंने सन 2000 में मसीहियत इख्तियार की। जनूबी कोरिया के पादरी अक्सर हमारे साथ वाज का इश्तिराक करते। एक इज्तिमा में पादरी ने दस्तावेज का एक इक्तिबास पढ़ा और हमें बताया कि हर चीज में हम रवादारी और सब्र से काम लें, और वाज सिर्फ सुनने से नहीं बल्कि इस पर अमल करने से ही खुदा की ताजीम कर सकते हैं। हम इसी सूरत आसमान की बादशाहत में आ सकते हैं। इसके बाद मैंने अपने खानदान और दोस्तों के साथ मोहब्बत और मेहरबानी का बर्ताव शुरू कर दिया। अगर कोई मेरा दिल दुखाता तो मैं खुदावंद से दुआ करती उसको माफ करने में मेरी मदद करे। एक बार या दो बार मसला नहीं था, लेकिन वक्त के साथ मैं इस पर साबित कदम न रह सकी। बाज औकात मैं आपे से बाहर हो जाती और उनको छोटी छोटी बात पर सुना देती, जिसके बाद मैं खुद को कसूरवार समझती। बार बार गुनाह करने और तौबा की बदौलत मैं एहसास गुनाह से बाहर ना निकल सकी। फिर जब खुदावंद आएगा तो क्या मुझे बादशाहत में ले जाएगा? मैंने अपने पादरी से बात की कि गुनाह के मसले को कैसे हल किया जाए। उसने मुझसे कहा, तौबा करो और दुआ मांगो और इंजील को ज्यादा से ज्यादा पढ़ो और सब्र तहम्मुल से काम लो। उसने जब भी मुझसे यह बात कही, कोई सही रास्ता बताए बगैर कही, जिससे मुझे मायूसी हुई। मेरे जहन में खुदा के अल्फाज आए, इसलिए तुम मुकद्दस होना क्योंकि मैं कुद्दूस हूं। और इब्रानियों में उसने फरमाया, तकद्दुस के बगैर कोई शख्स खुदावंद को नहीं देखेगा। मुझे लगा जो लोग गुनाह और फिर एतराफ करते हैं खुदा के कलाम पर अमल के काबिल नहीं, कभी आसमानी बादशाहत में नहीं जा सकते। मेरी मायूसी दिन ब दिन बढ़ती गई। बाद अज़ां मैंने देखा कि कलीसिया हसद और लड़ाई की आमाज का है। वो बुलंद मर्तबे के लिए लड़ते। एक मनादी ने एक पुराने मनादी की इंजील को जमीन पर पटक दिया और उसे बाहर निकाल दिया। कुछ लोग तो कलीसिया में कारोबार कर रहे थे। मुझे खुदावंद यस्सु के अल्फाज याद आए। लिखा है कि मेरा घर दुआ का घर कहलाएगा, मगर तुम उसे डाकुओं की खो बनाते हो। इस तरह की कलीसिया में रूहुल कुद्स का काम भला कैसे हो सकता है? क्या ये चोरों का गढ़ नहीं था? मुझे लगा इन इज्तिमात से रूहानी बालिदगी हासिल नहीं की जा सकती और मेरे गुनाह का मसला कभी हल नहीं होगा। मुझे रूहुल कुद्स के काम वाली कलीसिया की तलाश थी। मेरी बहन मुझे चंद दूसरी कलीसियाओं में ले गई, लेकिन उन सब की भी यही हालत थी। जब मैंने उनसे पूछा कि गुनाह से कैसे बचा जाए, कोई मुझे दुरुस्त राह ना बता सका। सबने कहा, खुदावंद यस्सु हमें पहले ही माफ कर चुका है, हमें सिर्फ दुआ और तौबा करने की जरूरत है। मुझे अपना आप खोखला महसूस हुआ और मैं अब इबादत ना करना चाहती थी। एक दिन अचानक मुझे एक ख्याल आया, शायद खुदा यहां आसपास के कलीसियाओं में काम ही नहीं कर रहा। जब कोरिया का पादरी आया, वो मुत्तकी दिखाई देता था। वो कलीसियाओं की देखभाल के लिए चीन आ रहा था। उसमें बेपनाह ईमान था। क्या खुदा कोरिया की कलीसियाओं में काम कर रहा था? मुझे ऐसी कलीसिया तलाश करनी चाहिए जो रूहुल कुद्स का काम करती हो। सन 2007 में मैं और मेरी बड़ी बहन अपने अहले खाना को लेकर कोरिया चले गए। उसने मुझे एक कलीसिया के बारे में बताया जहां बहुत से चीनी इज्तिमात में शरीक होते थे। कलीसिया के मेंबरान चीनी लोगों को रोजगार दिलाते जिससे हम गुजर बसर कर सकते। कलीसिया के मेंबरान वाकई मोहब्बत करने वाले थे, लिहाजा
میں وہاں اجتماعات میں شریک ہوتی۔ شاید روح القدس کا کام انہی لوگوں میں تھا۔ اجتماع کے دوران پادری نے کہا، چین کے اپنے حالیہ سفر میں نے سنا خدا واپس آ چکا ہے۔ وہ چین میں کام کر رہا ہے، اسے قادر مطلق خدا کہتے ہیں۔ لیکن چین ایک پسماندہ ملک ہے اور اس کے باسی غیر مہذب ہیں۔ خدا بہت عظیم ہے، وہ وہاں ظاہر ہو کر کیسے کام کر سکتا ہے؟ بہت سے لوگ مشرقی نور کی منادی کر رہے ہیں، ان کی بات مت سنو۔ آپ جیسے کم نمو کے لوگ جب ایک بار شامل ہو جائیں تو باہر نہیں نکل سکتے۔ میں نے جب یہ سنا تو پوری طرح متفق ہو گئی۔ چین کی بہت سی کلیسیاؤں میں روح القدس کے کام کا فقدان ہے۔ وہاں کی حکومت اہل ایمان پر ظلم کرتی ہے اور چینی لوگ بتوں کی پوجا کرتے ہیں۔ کیا خدا چین میں نمودار ہو کر کام کر سکتا ہے؟ یہ ناممکن ہے۔ جلد ہی مجھے لگا کہ جب پادری فصاحت کے ساتھ منادی کرتا ہے، بعد وہ کیا کرتا ہے وہ الگ معاملہ ہے۔ وہ خداوند کا کہا نہیں مان رہا تھا۔ میں دل برداشتہ ہوئی۔ جب میں نے پادری سے پوچھا کہ گناہوں سے کیسے چھٹکارا پایا جائے تو اس نے ہچکچاتے ہوئے کہا، ہر شخص خطا کار ہے، گناہ کرنا معمولی بات ہے۔ خدا سے توبہ کرو، تمہیں معاف کر دیا جائے گا، اور چونکہ تم توبہ پر آمادہ ہو تو خداوند پہلے ہی تمہارے گناہوں کو معاف کر چکا ہے۔ مجھے پادری کی بات پسند نہ آئی۔ وہ بھی وہی بات کیوں کر رہا تھا جو چینی پادریوں نے کی تھی؟ گناہ ایک لمحے میں ختم نہیں ہو سکتا، کچھ تو تبدیلی ضرور ہونی چاہیے۔ اگر ہم کچھ تبدیلی نہیں لاتے تو اعتراف کرنے کی زحمت کیوں اٹھاتے ہیں؟ اس طرح ہم بے ایمانوں جیسے نہیں ہوں گے۔ پھر ایمان لانے کا کیا مطلب ہوا؟ مجھے بار بار مایوسی ہوئی، لیکن میں ہار نہیں ماننا چاہتی تھی۔ مجھے یقین تھا خداوند مجھے ایک طرف نہیں کرے گا۔ کبھی تو مجھے ایسی کلیسیا ملے گی جو روح القدس کا کام کرتی ہو۔ اس کے بعد میں نے اس مسئلے پر بہت سوچا۔ سڑکوں پر چلتے ہوئے میں مسیحی کلیسیاؤں میں لگے صلیبوں کو تلاش کرتی، اور اگر کسی واعظ کے بارے میں مثبت بات سنتی، میں ہوا، بارش، برفانی تہ سے گزرتے ہوئے امید کی کرن لیے اسے سننے اور الجھن کی دوری کی خواہش میں پہنچ جاتی۔ میں نے کوریا کے 40 سے زائد کلیسیاؤں کو دیکھا، مجھے کوئی ایک نہیں ملا جس کے پاس روح القدس کا کام ہو۔ کوئی بھی پادری میرا مسئلہ حل نہ کر سکا۔ جس کا نقصان یہ ہوا، میری راتوں کی نیند اڑ گئی۔ میں نے دل ہی دل میں دعا مانگی، اے خداوند، آپ زمین پر کہاں ہو سکتے ہو؟ کیا آپ نے مجھے تنہا چھوڑ دیا ہے؟ ان سالوں میں نے اپنے دل پر بوجھ محسوس کیا۔ میں افسردہ درد میں مبتلا تھی۔ اسی درد اور مایوسی کے عالم میں جون 2015 میں میری بہن میرے گھر آئی اور خوشی کے عالم میں اس نے مجھے بتایا کہ میرے پاس بہت اچھی خبر ہے، خداوند بہت پہلے ہی واپس آ چکا ہے۔ وہ پہلے ہی نمودار ہو چکا اور چین میں کام کر رہا ہے۔ بشارت اب کوریا پہنچ چکی ہے۔ میں نے سوچا، کیا خدا چین میں کام کر رہا ہے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ میں نے ہٹ دھرمی سے کہا، ایک پادری نے 2009 میں بتایا تھا کہ چین میں خدا کے کام کی وجہ نہیں بنتی، کیونکہ چین پسماندہ ملک ہے اور یہاں کے لوگ غیر مہذب ہیں۔ خدا قابل احترام اور عظیم ہے، وہ چین میں کیوں کر کام کرے گا؟ پھر میں برتن دھونے چلی گئی۔ اس نے ایک کتاب نکالی اور تحمل سے کہا، یہ کتاب برا کی جانب سے کھولا گیا تومار ہے، جس میں آخری ایام کے خدا کا کلام ہے۔
मैं आपको इसमें से कुछ पढ़कर सुनाती हूं। कादरे मुतलक खुदा कहता है, जब यसू बनी नौ इंसान की दुनिया में आया तो वो फजल के दौर में दाखिल हुआ और उसने शरीयत के दौर का खात्मा किया। आखिरी आयाम के दौरान खुदा एक बार फिर मुजस्सम हो गया और उस मुजस्सम होने के साथ उसने फजल के दौर को खत्म किया और बादशाही के दौर का आगाज किया। वो तमाम लोग जो खुदा का दूसरी बार मुजस्सम होना कबूल करने के काबिल हैं, वो बादशाही के दौर में ले जाए जाएंगे और मजीद बरां वो जाती तौर पर खुदा की रहनुमाई कबूल करने के काबिल हो जाएंगे। अगरचे यसू ने इंसानों के दरमियान बहुत ज्यादा काम किया, मगर उसने सिर्फ तमाम बनी नौ इंसान की खल्लासी मुकम्मल की और इंसान के गुनाह का कफारा बन गया। उसने इंसान को उसके बदउन्वान मिजाज से मुकम्मल तौर पर छुटकारा नहीं दिलाया। इंसान को शैतान के असर से मुकम्मल तौर पर बचाने के लिए न सिर्फ यसू को गुनाह का कफारा बनने और इंसान के गुनाहों का बोझ उठाने की जरूरत थी, बल्कि उसके लिए ये भी जरूरी था कि खुदा इंसान को उसके शैतानी बदउन्वान मिजाज से मुकम्मल तौर पर छुटकारा दिलाने के लिए उससे भी बड़ा काम करे। और इस तरह अब जबकि इंसान को उसके गुनाहों से माफी मिल गई है, तो खुदा इंसान को नए दौर में ले जाने के लिए जिस्म में वापस आया है और उसने सजा और अदालत का काम शुरू कर दिया है। इस काम ने इंसान को एक बुलंद तर आलम में पहुंचा दिया है। वो तमाम लोग जो उसके तसल्लुत के ताबे होंगे, वो आला सच्चाई से लुत्फानंदोज होंगे और अजीम नेमतें हासिल करेंगे। उनको वाकई रोशनी में रहना चाहिए और सच्चाई, रास्ता और जिंदगी हासिल करनी चाहिए। अगर लोग फजल के दौर में फंसे रहेंगे तो खुदा का जिबली मिजाज जानना तो दरकिनार, वो कभी भी अपने बदउन्वान मिजाज से छुटकारा नहीं पा सकेंगे। अगर लोग हमेशा फजल की फरावानी के दरमियान रहते हैं, लेकिन उनके पास जिंदगी का वो तरीका नहीं है जो उन्हें खुदा को जानने या उसको राजी करने में मुआविन हो, तो वो खुदा पर अपने यकीन में कभी भी उसे हकीकी मानों में हासिल नहीं कर पाएंगे। इस किस्म का अकीदा वाक़अतन काबिल रहम है। जब तू इस किताब का मुतालिया मुकम्मल कर लेगा, जब तू बादशाही के दौर में मुजस्सम खुदा के काम के हर मरहले का तजुर्बा कर लेगा, तो तू महसूस करेगा कि तेरी बरसों की ख्वाहिशें बिलाखिर पूरी हो गई हैं। तू महसूस करेगा कि अब हकीकी मानों में तूने खुदा को रूबरू देखा है। सिर्फ अब तूने उसका चेहरा देखा है, उसकी जाती बातें सुनी हैं, उसके काम की हिकमत की तारीफ की है और वाकई महसूस किया है कि वो कितना हकीकी और कादरे मुतलक है। तू महसूस करेगा कि तूने बहुत सी ऐसी चीजें हासिल की हैं जो माजी में लोगों ने कभी नहीं देखी थीं और ना ही उनके पास थीं। उस वक्त तुझे वाज़े तौर पर मालूम हो जाएगा कि खुदा पर ईमान लाना क्या है और खुदा की मर्जी के मुताबिक होना क्या है। बिलाशुबा अगर तू माजी के नजरियात से चिमटा रहेगा और खुदा के दूसरी मर्तबा मुजस्सम होने की हकीकत को रद्द या उससे इनकार करेगा, तो तू खाली हाथ रहेगा, कुछ हासिल नहीं कर पाएगा और बिलाखिर तुझे खुदा की मुखालफत करने का मुजरिम करार दे दिया जाएगा। जो लोग सच्चाई मानने और खुदा के काम के आगे सर तस्लीम खम करने के अहल हैं, उन्हें दूसरे मुजस्सम खुदा कादिर मुतलक के नाम के तहत तलब किया जाएगा। वो खुदा की जाती रहनुमाई कबूल करने,
زیادہ اور بلند تر سچائیاں نیز حقیقی زندگی حاصل کرنے کے اہل ہوں گے۔ یہ لوگ ایسے رویا کا مشاہدہ کریں گے جسے ماضی کے لوگوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میں نے اس آواز دینے والے کو دیکھنے کے لیے منہ پھیرا جس نے مجھ سے کہا تھا، اور پھر کر سونے کے 7 چراغ دان دیکھے، اور ان چراغ دانوں کے بیچ میں آدم ذات سا ایک شخص دیکھا جو پاؤں تک کا جامہ پہنے اور سونے کا سینہ بند سینے پر باندھے ہوئے تھا۔ اس کا سر اور بال سفید اون بلکہ برف کی مانند سفید تھے، اور اس کی آنکھیں آگ کے شعلے کی مانند تھیں، اور اس کے پاؤں اس خالص پیتل کے سے تھے جو بھٹی میں تپایا گیا ہو، اور اس کی آواز زور کے پانی کی سی تھی، اور اس کے داہنے ہاتھ میں 7 ستارے تھے، اور اس کے منہ میں سے ایک 2 دھاری تیز تلوار نکلتی تھی، اور اس کا چہرہ ایسا چمکتا تھا جیسے تیزی کے وقت آفتاب۔ یہ رویا خدا کے مکمل مزاج کا اظہار ہے، اور اس کے مکمل مزاج کا اظہار خدا کی موجودہ تجسیم میں اس کے کام کا اظہار بھی ہے۔ یہ سن کر میں ششدر رہ گئی۔ اس سے کتاب وحی کے اسرار و رموز حویدہ ہوئے۔ یہ اس قدر مستند تھی کہ یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتی۔ میں نے اس اختیار کے بارے میں سوچا جس سے خداوند یسوع نے بات کی، اور حیران ہوئی کہ کیا یہ واقعی خدا کا کلام ہے۔ فوراً ہی میری روح کو سرور ملا اور میں نے بغور سننا شروع کیا، خاص طور پر جب میری بہن نے وحی کی پیشن گوئیاں پڑھیں۔ میں سوچ رہی تھی کہ یہ ایسی چیز نہیں جس کی کوئی شخص تشریح کر سکے۔ یہ وحی ہمیں بتاتی ہے کہ دیکھ، یہودا کے قبیلے کا وہ شیر جو داؤد کی اصل سے ہے، اس کتاب اور اس کی 7 مہروں کو کھولنے کے لیے غالب آیا۔ صرف اور صرف برا خدا ہی ان رازوں سے پردہ اٹھا سکتا ہے۔ کیا یہ خدا کا کلام ہے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ وہ چین میں نمودار ہوا اور کام کر رہا ہے؟ کیا اس کتاب میں اس بات کا جواب مل سکتا ہے جو مجھے کئی سالوں سے پریشان کر رہی تھی؟ میں اس بارے میں بہت متجسس تھی، تبھی میری بہن نے یہ پڑھا۔ وہ مکاشفہ کے ان الفاظ کی تکمیل بھی ہیں، جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتی ہے۔ یہ الفاظ بادشاہی کے دور میں خدا کے کام کے ابتدائی مرحلے کی نمائندگی کرتے ہیں۔ اس سے میری دلچسپی اور بڑھی۔ کیا کتاب وحی میں یہ پیشن گوئی موجود نہیں تھی؟ کیا وحی میں بتائی گئی پیشن گوئیاں پوری ہوئیں؟ کیا یہ خدا کا کلام تھا؟ میں اسے مکمل پڑھنا چاہتی تھی۔ میں نے اپنی بہن سے کہا کہ اسے میرے پاس چھوڑ دو۔ جب اس نے کتاب مجھے دی تو میری خوشی دیدنی تھی۔ میں اسے کھولنے کا انتظار نہیں کر سکتی تھی، لیکن میرے کچھ خدشات تھے۔ کیا یہ کتاب واقعی کتاب مقدس سے مطابقت رکھتی ہے؟ میں نے انجیل اور اس کتاب کو ساتھ ساتھ بستر پر رکھ کر دونوں کا موازنہ کیا۔ کتاب میں نے یہ اقتباس پڑھا: جب میں نئے آسمان اور زمین میں داخل ہوتا ہوں، فقط اس وقت اپنے جلال کا دوسرا حصہ لیتا ہوں اور اسے پہلے کنعان کی سرزمین پر ظاہر کرتا ہوں۔ نتیجتاً روشنی کی کرن چمکتی ہے تاکہ وہ پوری دنیا کو روشن کر دے، جو کہ رات کی سیاہ تاریکی میں دھنسی ہوئی ہوگی، تاکہ پوری دنیا روشنی میں آ سکے۔ پھر پوری دنیا سے انسان روشنی کی قوت سے طاقت حاصل کرنے کے لیے آ سکیں، تاکہ میرا جلال بڑھنے کا موقع مل سکے اور وہ ہر قوم کے سامنے از سر نو ظاہر ہو سکے، اور تاکہ پوری انسانیت سمجھ سکے کہ میں بہت پہلے انسانی دنیا میں
आ चुका हूं और बहुत पहले अपना जलाल इसराइल से मशरिक ले आया हूं, क्योंकि मेरा जलाल मशरिक से चमकता है, जिसे फजल के ज़माने से आज के ज़माने तक लाया गया है। लेकिन ये इसराइल था जहां से मैं निकला और वहां से मशरिक में आया। सिर्फ जब मशरिक की रोशनी बतदरीज सफ़ेद हो जाएगी तो दुनिया भर में फैली तारीकी रोशनी में बदलना शुरू हो जाएगी। सिर्फ तभी इंसान ये जानेंगे कि मैं बहुत पहले इसराइल से जा चुका हूं और मशरिक में दोबारा उभर रहा हूं। एक मर्तबा इसराइल में नाजिल होने और बाद अज़ां वहां से रवाना होने के बाद मैं दोबारा इसराइल में जन्म नहीं ले सकता हूं, क्योंकि मेरा काम पूरी कायनात की रहनुमाई करता है। मजीद ये कि मेरी आसमानी बिजली मशरिक से बराह रास्त मगरिब तक कौंदेगी। इसलिए मैं मशरिक में उतरा हूं और किनान को मशरिक के लोगों की जानिब लाया हूं। मैं सारे कुर्रा अर्ज़ से लोग सरजमीन किनान की जानिब लाऊंगा, ताकि मैं पूरी कायनात पर काबू पाने के लिए किनान की सरजमीन से अपने मजीद कलमात जारी कर सकूं। इस वक्त किनान के सिवा पूरी जमीन पर कहीं रोशनी नहीं है और तमाम इंसान भूख और ठंड की वजह से खतरात से दो चार हैं। मैंने अपना जलाल इसराइल को दिया और फिर उसे छीन लिया। यूं मैं बनी इसराइल और पूरी इंसानियत को मशरिक की जानिब लाया। मैं सबको रोशनी में लाया हूं, ताकि ये सब इससे दोबारा मुत्तहिद हो सकें, इससे हम आहंग हो सकें और उन्हें इसकी तलाश ना करनी पड़े। मैं उन सबको जो तलाश कर रहे हैं दोबारा रोशनी और वो जलाल देखने का मौका दूंगा जो मैं इसराइल में रखता था। मैं उन्हें ये देखने दूंगा कि मैं बहुत पहले एक सफ़ेद बादल पर बनी नौ इंसान के दरमियान उतर आया हूं। उन्हें बेशुमार सफ़ेद बादलों, फलों को उनके बेतहाशा गुच्छों में देखने का मौका दूंगा और इससे बढ़कर उन्हें इसराइल का यहोवा खुदा देखने का मौका दूंगा। मैं उन्हें यहूदियों के उस्ताद और काबिल इश्तियाक मसीहा और उससे भी बढ़कर अपने पूरे वजूद के दीदार का मौका दूंगा, जिसे हर जमाने के बादशाहों ने बहुत सताया है। मैं पूरी कायनात पर काम करूंगा और मैं अजीम काम अंजाम दूंगा, जिससे आखिरी अयाम में इंसानों पर मेरा पूरा जलाल और आमाल जाहिर हो जाएंगे। मैं उन लोगों को अपने मुकम्मल जलाली चेहरे का दीदार कराऊंगा, उन्हें जिन्होंने मेरे सफ़ेद बादल पर आने का बरसों तवील इंतज़ार किया है, बनी इसराइल को जो मेरे दोबारा जाहिर होने की ख्वाहिश रखते हैं, और पूरी इंसानियत को जो मुझे सताती है, ताकि सब जान जाएं कि मैंने बहुत पहले अपना जलाल वापस ले लिया था और उसे मशरिक में ले आया हूं, और अब ये मजीद यहूदा में नहीं है, क्योंकि आखिरी अयाम पहले ही आन पहुंचे हैं। फिर मैंने इसका मवाजना इंजील की एक पेशन गोई से किया, क्योंकि जैसे बिजली पूरब से गूंजकर पश्चिम तक दिखाई देती है, वैसे ही इब्ने आदम का आना होगा। यह खुदावंद यसू के कलाम से मुकम्मल मुताबिकत रखता था। खुदा के सिवा कौन है जो इन राजों से पर्दा उठा सके? इन अल्फाज ने मुझे मुतवज्जा किया, जितना पढ़ती और पढ़ना चाहती। मुझे लगा इस किताब से मुझे अपने दिल की उलझन का जवाब मिल जाएगा। इसके बाद मैंने एक और इक्तिबास पढ़ा। कादरे मुतलक खुदा कहता है, चूंकि हम खुदा के कदमों के निशानात तलाश कर रहे हैं, तो ये हमें खुदा की मंशा, खुदा के कलाम
اس کے اقوال کی تلاش کا پابند بناتا ہے، کیونکہ جہاں کہیں بھی خدا کے نئے کلمات بولے جاتے ہیں خدا کی آواز وہاں ہوتی ہے، اور جہاں خدا کے قدموں کے نشانات ہوتے ہیں خدا کے کام وہیں ہوتے ہیں۔ جہاں کہیں خدا کا اظہار ہوتا ہے وہاں خدا ظاہر ہوتا ہے، اور جہاں خدا ظاہر ہوتا ہے وہیں سچائی، راستہ اور زندگی موجود ہوتی ہے۔ خدا کے قدموں کے نشانات کی تلاش میں تم نے یہ الفاظ نظر انداز کیے ہیں کہ خدا ہی سچائی، راستہ اور زندگی ہے۔ اس طرح بہت سے لوگ جب سچائی حاصل کر لیتے ہیں تو وہ پھر بھی یہ یقین نہیں کرتے کہ انہیں خدا کے قدموں کے نشانات مل گئے ہیں، اور وہ خدا کا ظہور کم ہی تسلیم کرتے ہیں۔ کتنی سنگین غلطی ہے۔ خدا کے ظہور کی انسانی اصولوں کے ساتھ موافقت نہیں پیدا کی جا سکتی۔ خدا انسانی حکم پر کم ہی ظاہر ہو سکتا ہے۔ خدا جب اپنا کام کرتا ہے تو وہ اپنا انتخاب اور اپنے منصوبے خود بروئے کار لاتا ہے۔ مزید برآں اس کے اپنے مقاصد اور اپنے طریقے ہیں۔ وہ جو بھی کام کرتا ہے اسے انسان کے ساتھ مشورہ کرنے اور اس کی نصیحت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ وہ ہر ایک کو اپنے کام کے بارے میں مطلع کرے۔ مزید برآں یہ خدا کا مزاج ہے جسے ہر ایک کو پہچاننا چاہیے۔ اگر تم خدا کے ظہور کی گواہی دینا چاہتے ہو، اس کے نقش قدم پر چلنا چاہتے ہو، تو پھر تمہیں پہلے اپنے تصورات ترک کرنا ہوں گے۔ تمہیں یہ مطالبہ نہیں کرنا چاہیے کہ خدا یہ کرے یا وہ کرے، کجا یہ کہ تمہارا اسے اپنی مرضی کی حدود میں یا اپنے نظریات کی حدود میں رکھنا۔ اس کی بجائے تمہیں اپنے آپ سے یہ تقاضا کرنا چاہیے کہ تمہیں خدا کے قدموں کے نشانات کیسے تلاش کرنے چاہیے، تمہیں خدا کا ظہور کیسے قبول کرنا چاہیے، اور تمہیں خدا کے نئے کام کے سامنے کیسے سر تسلیم خم کرنا چاہیے۔ انسان کو یہی کرنا چاہیے، چونکہ انسان سچائی نہیں ہے اور نہ ہی سچائی کا حامل ہے۔ اسے جستجو کرنی چاہیے، قبول کرنا چاہیے اور اطاعت کرنی چاہیے۔ میں نے یہ اقتباس لگاتار 2 بار پڑھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ جہاں بھی خدا کی آواز مل سکتی ہے تو اس کے قدموں کے نشان بھی مل سکتے ہیں۔ یہ مقام خدا کے ظاہر ہونے کا ہے۔ کیا یہ واقعی خدا کا کلام ہے؟ خدا کے سوا کوئی بھی ایسی بات نہیں کر سکتا۔ اسے ہی لوگ قادر مطلق خدا کے کلیسیا میں پڑھتے ہیں۔ پس ممکن ہے خدا اسی کلیسیا میں کام کر رہا ہے۔ میں بہت خوش ہوئی اور پڑھنا جاری رکھا۔ بعد میں مجھے یہ اقتباس ملا۔ قادر مطلق خدا کہتا ہے، آج خدا اپنا کام کرنے کے لیے دنیا میں واپس آیا ہے۔ اس کا پہلا پڑاؤ آمرانہ حکمرانی کی مثال چین ہے۔ الہاد کا مضبوط گڑھ خدا نے اپنی حکمت اور قدرت سے لوگوں کا ایک گروہ حاصل کیا ہے۔ اس عرصے میں چین کی حکمران جماعت نے ہر طرح سے اس کا تعاقب کیا ہے اور اسے بڑی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اسے اپنے سر کو آرام سے ٹکانے کی جگہ نہیں ملی، اسے پناہ گاہ نہیں مل سکی۔ اس کے باوجود خدا اب بھی وہ کام جاری رکھے ہوئے ہے جو وہ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ وہ اپنی آواز بلند کرتا ہے اور خوشخبری پھیلاتا ہے۔ خدا کی قدرت کاملہ کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ خدا نے چین میں، جو ایک ایسا ملک ہے جو خدا کو دشمن مانتا ہے، کبھی اپنا کام بند نہیں کیا۔ اس کی بجائے مزید لوگوں نے اس کا کام اور کلام قبول کیا ہے، کیونکہ خدا نوع انسانی کے ہر ایک فرد کو جہاں تک ہو سکے
बचाता है। लेकिन जब मैंने ये हिस्सा पढ़ा, आज खुदा दुनिया में अपना काम करने वापस आया है। उसका पहला पड़ाव आमराना हुक्मरानी की मिसाल चीन है। मैं फौरी तौर पर मायूस हुई और रुक गई। इन दो जुमलों पर नजरें जमाए मैं यही सोचती रही, खुदा चीन में है, ये कैसे मुमकिन है? शायद मुझे इसे नहीं पढ़ना चाहिए। अगर मैं गुमराह हो गई तो क्या होगा? लेकिन फिर मैंने सोचा, ये अल्फाज खुदा की आवाज लग रहे हैं। अगर इस पर गौर ना किया, अगर वाकई खुदावंद वापस आ चुका है, तो क्या मैं अपना मौका गंवा न दूंगी? मैं खुद को मुनकसिम महसूस कर रही थी, हैरान हुए बगैर ना रह सकी। खुदा क्यों कर चीन में नमूदार होगा और काम करेगा? इसका मवाजना इंजील से किया। खुदावंद यसू ने जो कहा वो पढ़ा, क्योंकि जैसे बिजली पूरब से गूंद कर पश्चिम तक दिखाई देती है, वैसे ही इब्ने आदम का आना होगा। तो क्या मशरिक से मुराद चीन था? लेकिन चीन इंतहाई पसमानदा था, जिसमें दहरियत का दौर दौरा था। क्या खुदा चीन में काम के लिए नमूदार हो सकता है? इस किताब में वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि ऐसा ही होगा। मैं फिर भी तजब्जब का शिकार थी। क्या मैं इसे पढ़ती रहूं या छोड़ दूं? फिर मैंने सोचा कि मैंने इन तमाम सालों में तलाश की कितनी जिद्दोजहद की थी, लिहाजा जब तक उम्मीद की किरण है, मैं हिम्मत नहीं हार सकती। लिहाजा मैंने तहकीकात के लिए कादर मुतलक खुदा की कलीसिया जाने का फैसला किया। सनयो का कादर मुतलक खुदा की कलीसिया की तहकीकात का दौरा कैसा रहा? क्या उसकी उलझन कभी हल हुई? ये जानने के लिए किस्त नंबर 2 देखें।